बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 1 ज़िलहज से लेकर 10 ज़िलहज तक किसी भी रात को अपने हाथ की 4 उंगलियों पे ये पढ़कर सो जाओ। सारे नसीब एक ही रात में खुल जाएंगे। मौत तक तकदीर का ताला बंद नहीं होगा। मेरे अल्लाह के हुक्म से, मेरे अल्लाह के करम से आप अपनी आंखों से देख लोगे अपने नसीब को चमकते हुए कि सूरज की रोशनी के ज्यादा आपका नसीब चमक जाएगा, आपका नसीब रोशन हो जाएगा। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इन 10 दिन के अंदर अंदर आपको इतनी बड़ी बड़ी खुशखबरी अता फरमाए कि आपकी खुशी की इंतहा न रहे, और जो लोग इस साल हज के लिए चुन लिए गए हैं उनका हज अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मैं दुआ करता हूँ ऐ अल्लाह अगले साल मेरे तमाम देखने और सुनने वाले भाई बहनें जो ये आंखें इस वक्त वीडियो को देख रही हैं उनको भी चुन लेना, अपने घर की मदीने की जियारत नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह जो तेरा घर देखने के लिए तरस रहे हैं उनको अपने घर की सआदत नसीब फरमा। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आज का ये अमल करने से सबकी नस्लों को आबाद फरमा दे, सबके घरों को आबाद कर दे। एक बार आमीन लाजमी कह दे। क्या पता दुनिया के किस कोने में बैठा हुआ बंदा आमीन कह दे और हम सब का बेड़ा पार हो जाए और हम सब की सुन ली जाए। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये 1 ज़िलहज से लेकर 10 ज़िलहज के अंदर अंदर किसी भी एक रात को करना है। इसकी इजाजत लेने की किसी से भी आपको जरूरत नहीं, सब लोग इसको कर सकते हैं। इन 10 दिनों के अंदर सिर्फ एक बार ये अमल करना है, वो भी बस एक रात को। कोई एक रात मखसूस नहीं है, आज कर लें, कल कर लें, परसों कर लें, लेकिन कर जरूर लेना। 4 बार ही तो पढ़ना है। वैसे भी जब रात को हमें नींद नहीं आ रही होती हम मोबाइल पकड़कर सारी रात लगे रहते हैं कि कब नींद आए और हमें मोबाइल बंद करके सो जाएं। लेकिन दोस्तों इस अमल की आप ऐसी बरकत देखोगे कि 4 उंगलियों पर पढ़ते साथ ही आपको सुकून की नींद भी आ जाएगी, आराम महसूस होगा, बेचैनी खत्म हो जाएगी और एक ही रात में सारे नसीब पानी की तरह खुल जाएंगे। वो लोग जिन्होंने सारी उम्र परेशानियों में गुजार दी, मुसीबतों में गुजार दी, दुखों में गुजार दी, गमों में गुजार दी, कर्ज के बोझ तले दब कर गुजार दी, इंशाअल्लाह वो सब भाई मेरी बहनें सिर्फ एक रात को ये अमल करके सो जाएं, आपकी जिंदगी बदल जाएगी। कभी सोचा नहीं होगा कि जिंदगी में इस अमल की बरकत से हमें इतना फायदा मिलेगा। वो लोग जिन्होंने किराए के मकानों में सारी जिंदगी गुजार दी आज तक अपना घर नहीं बना सके, इस अमल को करते ही ऐसे वसाइल पैदा होंगे कि दिनों के अंदर अपने घर की तैयारी शुरू कर देगा। वो लोग जो अपनी पढ़ाई पर, तालीम पर इतना पैसा लगाने के बाद भी बेरोजगार अपने घर में बैठे हुए हैं, कहीं से रिस्क का जरिया नहीं बन रहा, वसीला नहीं बन रहा, इंशाअल्लाह उनको भी इस अमल की बरकत से रिस्क मिलना शुरू हो जाएगा। जिनके घर रिस्क की वजह से खाली हो चुके हैं, जिनके घर में बर्तनों में रिस्क नहीं आ रहा, बर्तन ही खाली हो चुके हैं, खाने के लिए कुछ नहीं है, अल्लाह पाक इस अमल की बरकत से उनके घर में रिस्क के ढेर लगा देगा। आज हर घर में जो लोग अपनी बेटे बेटियों के रिश्ते की वजह से परेशान बैठे हुए हैं, अच्छी जगह पर रिश्ता नहीं मिल रहा, अगर कहीं से मिल भी जाता है तो कुछ ही दिन बाद वो रिश्ता टूट जाता है, कहीं पर मंगनी होती है तो वो टूट जाती है। इस अमल को कर लेने से इंशाअल्लाह ऐसी जगह पर रिश्ता होगा कि दुनिया हैरान रह जाएगी। आज मेरे वो भाई मेरी बहनें भी हैं कि जिनके पास औलाद नहीं है, जो औलाद जैसी नेमत से महरूम है। अल्लाह पाक ने दौलत से नवाजा है, बड़ी बड़ी गाड़ियों से नवाजा है, बड़े बड़े बंगलों से नवाज दिया है, लेकिन औलाद जैसी नेमत से महरूम है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक उनको औलाद भी अता फरमा देंगे। इस अमल में आप लोगों ने क्या पढ़ना है कि जब रात को आप सोने के लिए अपने बिस्तर के ऊपर लेट जाएं तो अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए, पूरा भरोसा रखते हुए कि मेरे सारे कामों को वही संवारने वाला है। जितने भी मेरे ऐसे काम हैं
جو اٹکے ہوئے ہیں، جو رکے ہوئے ہیں، ان سب کو چلانے والا وہ پروردگار ہے۔ اس کی ذات پر پورا یقین رکھ کر آپ نے اپنا سیدھا ہاتھ اس کی 4 انگلیوں کے اوپر یہ عمل پڑھنا ہے کہ سب سے پہلے نوٹ فرمائیں، شہادت والی انگلی پر سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی بھی درود پڑھ لیں، جو بھی آپ کو آتا ہے وہ پڑھ لیں۔ شہادت والی انگلی پر 1 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور اس کے بعد یہ عمل پڑھیں، اللہ ناصرونا، اللہ ناظرونا۔ 1 مرتبہ شہادت والی انگلی کے اوپر آپ نے درود پاک اور اللہ ناصرونا، اللہ ناظرونا یہ عمل پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اپنی جو دوسری انگلی ہے، درمیان والی بڑی انگلی، اس کو آپ نے اوپر اٹھانا ہے، باقی انگلیوں کو نیچے کر کے درمیان والی انگلی کو اوپر اٹھا کے آپ نے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے اور پھر پڑھنا ہے اللہ ناصرونا، اللہ ناظرونا، پھر اس کے ساتھ والی انگلی اور پھر اس کے ساتھ والی چوتھی انگلی جو سب سے چھوٹی ہے۔ ایک بات نوٹ فرمائیں کہ جب آپ نے 1 انگلی اٹھا کر یہ عمل پڑھنا ہے تو باقی انگلیوں کو نیچے کر لینا ہے، پھر دوسری انگلی، پھر تیسری اور پھر چوتھی۔ جب 4 انگلیوں کے اوپر یہ عمل پورا ہو جائے تو اپنی وہی انگلیوں کے ساتھ اپنا وہی ہاتھ بارگاہ الہی میں دعا کے لیے اٹھا دینا ہے۔ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں چھوٹی سی دعا مانگ لیں۔ سونے سے پہلے کوئی بھی دعا مانگ لیں، اپنی زندگی کے کسی بھی مقصد کے لیے، کسی بھی حاجت کے لیے، کسی بھی مراد کے لیے جو آپ کے ذہن میں ہے، جس کو آپ پورا ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، اس کی دعا اللہ پاک سے مانگ لیں۔ اللہ ناصرونا، اللہ پاک نصرت عطا فرمانے والا ہے، مدد فرمانے والا ہے۔ اللہ ناظرونا، وہ سب دیکھ رہا ہے، وہ دیکھنے والا ہے، جو کچھ آپ کے دلوں کے اندر ہے، جس کو لے کر آپ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں، جس کو لے کر آپ دکھی بیٹھے ہوئے ہیں کہ کہیں سے کوئی وسیلہ بن جائے، کوئی ذریعہ بن جائے کہ میرا پروردگار میری سن لے اور میرا بیڑا پار ہو جائے۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ان 10 دنوں کے اندر کسی بھی رات کو آپ لوگ یہ عمل ضرور کر لیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک حدیث مبارکہ مفہوم ہے کہ ان 10 دنوں سے زیادہ کسی دن کا نیک عمل اللہ تعالیٰ کو محبوب نہیں ہے، یعنی یہ سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ترین عمل ہے۔ وہ ان 10 دنوں کے اندر بندہ جو بھی عمل کر لے، چاہے وہ استغفار پڑھ لے، چاہے وہ درود پاک پڑھ لے، چاہے وہ نوافل ادا کر لے، تسبیحات پڑھ لے، کچھ بھی پڑھ لے، ان 10 دنوں کے اندر اللہ پاک کو وہ عمل بہت ہی زیادہ عزیز ہے، بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ اور دوستو، جب وہ عمل پسند ہوگا تو اللہ پاک خود ہی دعا کو قبول فرما لے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔